पाकिस्तान पर इल्जामात लगाने वाला भारत आलमी सतह पर फिर बेनकाब। सिडनी हमलावरों का ताल्लुक इंडिया से निकला। भारतीय मीडिया का एतराफ, हलाक हमलावर का भारतीय पासपोर्ट पर सफर करने का इंकशाफ। भारतीय पुलिस का कहना है कि साजिद अकरम का ताल्लुक भारतीय रियासत तेलंगाना के शहर हैदराबाद से है। साजिद अकरम 1998 में भारतीय शहर हैदराबाद से ऑस्ट्रेलिया मुंतकिल हुआ। 1998 के बाद 6 बार भारत का दौरा किया। साजिद अकरम 2022 में आखिरी बार भारत आया था। भारत आलमी सतह पर दहशतगर्दी का मास्टरमाइंड करार। सिडनी में सफाकाना हमला भारत की आलमी सतह पर स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी का वाज़ेह सबूत। आलमी जरीदों ने भारतीय दहशतगर्दी बारे मोदी हुकूमत की कली खोल दी। हमलावर साजिद अकरम भारतीय नियात है। साजिद अकरम और उसका बेटा नवीद अकरम अस्करी तरबियत के लिए फिलिपाइन गए। फिलिपाइन हुकूमत ने हमलावरों के नवंबर में फिलिपाइन के दौरे की तस्दीक कर दी। भारत की रियासती दहशतगर्दी श्रीलंका और कनाडा, ऑस्ट्रेलिया तक पहुंच गई। पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में भी दहशतगर्दी में भारत बराह रास्त मुलव्विस है। सिडनी हमले की तहकीकात में अहम पेशरफ्त। ऑस्ट्रेलवी इंटेलिजेंस एजेंसीज का भारतीय हुकूमत से राब्ता। दहशतगर्दी में मुलव्विस अफराद से मुतल्लिक भारत से ताउन मांग लिया। ऑस्ट्रेलवी पुलिस के मुताबिक हमला आवर बाप बेटे ने घर से 20 किलोमीटर दूर जगह किराए पर ली। बोंडाई बीच पर जाने के लिए अपनी गाड़ी इस्तेमाल की। बाप बेटे ने हमले के लिए फुट ब्रिज का इंतखाब किया। उधर ऑस्ट्रेलवी वजीर खारजा का फिलिपाइनी हमनसब को टेलीफोन। सिडनी वाक़े की तहकीकात से मुतल्लिक फिलिपाइनी हमनसब को आगाह किया। फिलिपाइनी सेक्रेटरी खारजा का बोंडाई दहशतगर्दाना हमले पर इजहार ताज़ियत। उधर ऑस्ट्रेलवी मीडिया के मुताबिक बोंडाई हमले का जख्मी हमला आवर नवीद अकरम कौमे से बाहर आ गया। पुलिस हुकाम से बातचीत की। सिडनी हमले में 10 साला बच्ची समेत 16 अफराद हलाक और 40 जख्मी हुए। शहरियों का हमले के मकाम पर फूल रखकर हलाक होने वाले अफराद को खराज अकीदत। दुनिया भर में सिडनी वाक़े की मजम्मत। सिडनी हमलावर को पकड़ने वाले 43 साला फरोश अहमद अल अहमद की दुनिया भर में पजीराई। ऑस्ट्रेलवी वज़ीर आज़म की दहशतगर्द वाक़े की हीरो अहमद अल अहमद से मुलाकात। एंथोनी अल्बानीज़ ने अहमद अल अहमद का शुक्रिया अदा किया। हस्पताल में खैरियत पूछी और बहादुरी की तारीफ की। अहमद की जल्द सेहत के लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार। मीडिया से गुफ्तगू में वज़ीर आज़म एंथोनी अल्बानीज़ ने कहा कि अहमद अल अहमद पूरे ऑस्ट्रेलिया के हीरो हैं। अहमद ने बुराई का इंसानियत की ताकत से मुकाबला किया। वो हमारी शानदार इक़दार की नुमाइंदगी करते हैं। दहशतगर्द हमें तकसीम करने में कामयाब नहीं होंगे। उधर 40 साल अहमद अल अहमद ताहाल अस्पताल में ज़ेरे इलाज। वाक़ई में उनके बाएं बाजू को शदीद नुकसान पहुंचा। एक गोली ताहाल उनके कंधे में फंसी हुई है। अहमद अल अहमद पर इनामात की बारिश। अमरीकी ताजिर विलियम एकमैन ने 65,000 अमरीकी डॉलर्स का अतिया दिया। अहमद की मदद के लिए अब तक तकरीबन 11 लाख अमरीकी डॉलर से ज़ायद रकम जमा हो चुकी। अमेरिका ने 5 ममालिक पर मुकम्मल सफरी पाबंदियां आयद कर दी। बर्किना फासो, माली, नाइजर, जनूबी सूडान और शाम के शहरियों के अमेरिका दाखिले पर पाबंदी आयद। ट्रंप इंतजामिया ने 15 ममालिक पर जुज़वी सफरी पाबंदियां भी लगा दी। अंगोला, डोमिनिका, गबोन, गैम्बिया, मलावी, मोरितानिया, नाइजीरिया, सेनेगाल, तंजानिया, ज़ैम्बिया और जिम्बाब्वे शामिल। ट्रंप वेनेजुएला में हुकूमत की तब्दीली की कोशिश कर रहे हैं। व्हाइट हाउस की चीफ ऑफ स्टाफ सूजी वाइल्स के इंकशाफात ने तहलका मचा दिया। कहा ट्रंप की सियासी मुखालफिन के खिलाफ कानूनी चाराजोई में इंतकाम का अंसर था। नायब सदर जेडी वेंस दिहाई से साजिशी थ्योरिस्ट रहे। वेंस का ट्रंप की मुखालफत से इत्तेहादी बनने तक का सफर सियासी मकासद के लिए था। अमेरिका ने कोलंबिया के मनशियात फरोश गिरोह को गैर मुल्की दहशतगर्द तंजीम करार दे दिया। अमरीकी महकमा खारजा ने क्लैन डेल गोल्फो कार्टेल को गैर मुल्की दहशतगर्द तंजीम की फहरिस्त में डाल दिया। मार्को रूबियो ने कहा कोलंबिया की क्लैन डेल गोल्फो पुरतशद्दुद और मुजरिमाना तंजीम है जिसके हजारों अरकान हैं। क्लैन डेल गोल्फो की आमदनी का बुनियादी जरिया मनशियात की स्मगलिंग है। क्लैन डेल गोल्फो कोलंबिया के शहरियों और फौजी अहलकारों पर हमलों की जिम्मेदार है। पंजाब में रास्ते धुंध में गुम हो गए। शदीद धुंध के बाद मोटरवेज कई मकामात से बंद।
ترجمان موٹر وے پولیس کے مطابق M3 درخانہ سے رجانہ تک ٹریفک کے لیے بند، M4 خانیوال سے ملتان اور M5 پر ملتان سے روہڑی تک گاڑیوں کا داخلہ ممنوع۔ شدید دھند کی وجہ سے قومی شاہراہوں پر بھی ٹریفک کی روانی متاثر، لاہور، ملتان، سیالکوٹ، فیصل آباد میں پروازوں کا شیڈول متاثر۔ محکمہ موسمیات کی پنجاب، بلائی سندھ اور خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں میں دھند میں اضافے کی پیشگوئی۔ اٹیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی سے فیملی کی ملاقات نہ ہو سکی۔ راولپنڈی میں فیکٹری ناکے پر بانی پی ٹی آئی کی بہنوں کا دھرنا، علیمہ خان کا بانی سے ملاقات کرانے کا مطالبہ۔ کہا بانی پی ٹی آئی 2.5 سال سے جیل میں بند ہیں، حکومت جواب دے کہ بانی کی فیملی کو ملاقات کیوں نہیں کرنے دیتے۔ بانی پی ٹی آئی کی بہنیں ملاقات کے لیے اٹیالہ جیل کے باہر پہنچی تھیں۔ بانی پی ٹی آئی کی بہنوں اور کارکنان کو فیکٹری ناکے پر روک لیا گیا تھا۔ ملک میں جمہوریت عملاً ختم ہو گئی، عوام سے ووٹ دینے کا حق چھین لیا گیا۔ اپوزیشن اتحادی جماعتوں کے قائدین کی آفتاب شیرپاؤ کی رہائش گاہ پر میڈیا سے گفتگو۔ اسد کیسر نے کہا کہ ہماری تحریک آئین و قانون کی حکمرانی کے لیے ہے۔ 18ویں ترمیم اور NFC پر وزراء بات کر رہے ہیں، نئے صوبوں پر بات ہو رہی ہے۔ اتفاق رائے نہیں ہوتا تو مسائل پیدا ہوں گے۔ آفتاب شیرپاؤ کو قومی کانفرنس میں شرکت کی دعوت دی ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ جمہوریت کے حالات پر بحث کی جائے۔ اس موقع پر آفتاب شیرپاؤ بولے کہ کوئی 18ویں ترمیم میں تبدیلی لانا چاہتا ہے تو قبول نہیں۔ پیپلز پارٹی کو چاہیے 18ویں ترمیم کو تحفظ دے۔ اپوزیشن وفد نے جماعت اسلامی کی قیادت کو بھی کانفرنس میں شرکت کی دعوت دے دی۔ وفاقی حکومت نے 11ویں NFC ایوارڈ کے لیے 8 کمیٹیاں قائم کر دی۔ NFC سے متعلق مختلف امور پر ورکنگ گروپس تشکیل، صوبائی دائرہ اختیار کے اخراجات پر سفارشات کے لیے ایک ورکنگ گروپ تشکیل دیا گیا۔ دائرہ اختیار سے متعلق ورکنگ گروپ کی سربراہی وزیر خزانہ پنجاب کریں گے۔ مرکز اور صوبوں میں وسائل کی تقسیم کے تناسب پر بھی ورکنگ گروپ قائم۔ ٹیکس ٹو GDP کے لیے ورکنگ گروپ وزیر خزانہ خیبر پختونخوا کی سربراہی میں کام کرے گا۔ پاکستان نے برکس میں شمولیت کی خواہش ظاہر کر دی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا آذربائیجان اور روسی میڈیا کو انٹرویو۔ کہا کہ اس مقصد کے لیے متبادل ادائیگی نظام پر غور کیا جا رہا ہے۔ نئے تجارتی اور ٹرانسپورٹ کوریڈورز کی ضرورت ہے۔ ڈیجیٹل معیشت، فن ٹیک، AI، سائبر سیکیورٹی میں نارتھ ساؤتھ تعاون درکار ہے۔ سرمایہ کاروں کے اعتماد کے لیے معاشی استحکام ناگزیر ہے۔ وزیر خزانہ نے ڈیجیٹل کرنسی اور کرپٹو سیکٹر کو ضابطے میں لانے کا عندیہ بھی دیا۔ کہا کہ ورچوئل اثاثہ جات ریگولیٹری اتھارٹی کے قیام پر کام جاری ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے شہداء کے ورثاء کی امدادی رقم 50 لاکھ سے بڑھا کر 1 کروڑ روپے کر دی۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی سے پاک بھارت جنگ میں شہید فورسز کے جوانوں کے ورثاء کی ملاقات۔ زخمی اہلکاروں کے لیے امدادی رقم 10 لاکھ سے بڑھا کر 25 لاکھ روپے کرنے کا اعلان۔ کہا کہ خیبر پختونخوا حکومت شہداء کے اہل خانہ کے شانہ بشانہ ہے۔ شہداء ہمارا فخر ہے، حکومت ان کے ورثاء کا خیال رکھے گی۔ خیبر پختونخوا کے عوام کی قربانیاں ملک و قوم کی سلامتی کی ضمانت ہیں۔ کراچی میں گڈس ٹرانسپورٹرز کی ہڑتال کا 10واں روز، ملک بھر میں سامان کی ترسیل بدستور معطل، بندرگاہوں پر درآمدی اور برآمدی سامان موجود، منڈیوں میں اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ ہونے لگا۔ گڈس ٹرانسپورٹرز کے کمشنر کراچی کے دفتر میں مذاکرات، ٹرانسپورٹرز نے سندھ حکومت کی کمیٹی کو اپنے مطالبات بتائے۔ مطالبات کی منظوری تک پرامن ہڑتال جاری رکھنے کا اعلان۔ FPCCI اور کراچی چیمبر کا ہڑتال پر تشویش کا اظہار۔ کراچی چیمبر حکام کا کہنا ہے کہ درآمدات اور برآمدات رک جانے سے معیشت جمود کا شکار ہے۔ بھارتی ریاست بہار کے وزیر اعلیٰ گھٹیا حرکت پر شدید تنقید کی زد میں آ گئے۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کے واقعے کی مذمت، جواب دہی کا مطالبہ۔ خاتون کا نقاب زبردستی اتارنا اس کے وقار کے خلاف تھا۔ سابق وزیر اعلیٰ مقبوضہ کشمیر محبوبہ مفتی کا نتیش کمار سے استعفے کا مطالبہ۔ جموں کشمیر پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے لیڈر التجا مفتی نے وزیر اعلیٰ بہار کی حرکت کو شرمناک قرار دیا۔ رکن پارلیمنٹ سماج وادی پارٹی اقرا حسن نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کا ایسی حرکت کرنا افسوسناک ہے۔
सूबाई वजीर मोहम्मद अजहरुद्दीन ने कहा कि उनके पास ऐसी घटिया हरकत पर बात करने के लिए अल्फाज नहीं। वजीर आला नीतीश कुमार ने तकरीब में मुस्लिम खातून का हिजाब जबरदस्ती उतार दिया था। रूस के यूक्रेनी शहरों पर हमले जारी। रिपोर्ट के मुताबिक रूसी ड्रोन ने यूक्रेन के जनूब मशरकी शहर में एक अपार्टमेंट को निशाना बनाया। हमले में 3 यूक्रेनी शहरी जख्मी हो गए। उधर यूरोपीय रहनुमाओं ने यूक्रेन के लिए सिक्योरिटी जमानतों का खाका पेश कर दिया। बर्लिन में यूक्रेन और अमरीकी मुज़ाकरातकारों में तवील बातचीत हुई। यूरोपीय रहनुमाओं ने मुश्तरका बयान में कहा कि यूक्रेन में कसीरुल कौमी यूरोपीय फोर्स तैनात होगी। कोंगो में बागियों का मशरकी शहर यूवीरा से दस्तबरदारी का ऐलान। बागियों ने कहा अमरीकी दरख्वास्त पर शहर का कब्जा छोड़ने का फैसला किया। मकसद मुआहिदे के लिए एतमाद बहाल करना है। बागी कमांडर ने गैर जानिबदार फोर्स की तैनाती के जरिए जंग बंदी की निगरानी पर भी जोर दिया। गुज़श्ता हफ्ते यूवीरा पर कब्जे के बाद से 400 अफराद हलाक और 2 लाख बेघर हो चुके।